चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहिल खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। बैरिस्टर साहब, मुज़ाकरात की बातचीत हो रही है। पहले कहा गया था कि हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करेंगे बल्कि एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात, और अब हुकूमत से ही मुज़ाकरात के तैयार है। नहीं, क्या वो इंटरचेंजेबली नाम इस्तेमाल हुआ है। बैरिस्टर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बात करेगी तो उन लोगों से करेगी जिनसे पहले कोई कॉन्टेक्ट इस्टेब्लिश हो चुका था, और इसके लिए खान साहब ने कमेटी बनाई। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कोई ना कोई पेशरफ्त होगी, और पेशरफ्त होनी चाहिए क्योंकि ऐसे मसाइल का हर फोरम पे और हर तरीके से हल ढूंढना चाहिए। ये मुल्क की बेहतरी के लिए है। बैरिस्टर साहब, आपके कंधों पर बड़ी जिम्मेदारी है। मुल्क की सबसे बड़ी जुमात को आप इस वक्त लीड कर रहे हैं। 26 जून को यहाँ पर कुछ हुआ, जिम्मेदार आप किसको समझते हैं? आपके अपने MNAs, अपने MPs यहाँ पर वर्कर्स को क्या यहाँ से चले गए थे? नहीं, देखे 26 नवंबर को वो ये ज़रूरी नहीं, हमारे MNAs MPA आ चुके थे और उनके लिए ये नहीं लाजिम था कि उसी वक्त उसी मोमेंट पे यहाँ मौजूद थे। धरना एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होता है, उसमें एज़ एंड व्हेन यू गो वो लोग आते हैं, लेकिन गोली नहीं चलनी चाहिए थी। और हम ऑब्वियसली इसका ज़िम्मेदार हुकूमत ही को समझते हैं कि गोली नहीं चलनी चाहिए थी। और सर, वर्कर्स यहाँ पर बिस्तर सामान बैठे हुए थे, खाने को कुछ नहीं था, पीने को कुछ नहीं था, हालांकि कहा गया तो था। देखो अभी तो आए नहीं थे, सारा कुछ हो जाता और लोग खुद भी करते और अरेंज हो चुका था। अभी तो आए नहीं थे, पूरे बैठे नहीं थे, अपने मुकाम पे पहुँचे नहीं थे कि गोली चली और डिस्पर्स हो गए। देखो, इसको उस तनाजुर में देखना चाहिए। एक सिविलाइज मुल्क में आप इन चीज़ों को इस तनाजुर में देखें कि लोग अगर निकलते हैं और वो अपना बुनियादी हक इस्तेमाल करते हैं, और वो अगर कहीं एहतजाज करते और वो कहीं बैठ जाते तो लोग उनकी तरफ लोग बेचते हैं, एक जरगा बेचते हैं कि आप उठें वगैरह कर ले, फिर उनसे बात करते हैं 1 दिन 2 दिन 3 दिन, ऐसा तो नहीं कि अभी बैठे। बैकडोर पर आपसे मुज़ाकरात चल रहे थे, बैकडोर पर मुज़ाकराती कमेटी भी बनाई गई थी, आपने अडियाला का विजिट भी किया था। देखो, विज़िट मैंने ज़रूर किया था, हमारा एक कॉन्टेक्ट इस्टेब्लिश हुआ था, लेकिन वो प्रॉपर हम आगे ना बढ़ सके। उम्मीद वजह क्या बनी सर? वजह क्या बनी सर? बस एक डेडलॉक आ ही जाता है पॉलिटिकल तो कभी नवाज शरीफ और कभी बुख्ती साहब मरहूम जो है उनके उखाड़ के पेश जाते, तो सियासी हुकूमत ये होता ही रहता है। लेकिन इन चीज़ों को पर्सनल नहीं लेना चाहिए, इन चीज़ों को इस लाइन में नहीं लेना चाहिए कि आप उसको ज़ाती मुखालफत को नफ़रत में बदल दें, नफ़रत को आप दुश्मनी में बदल दें और फिर वो हो जाए। देखिए, बहुत ज़्यादा हो गया पाकिस्तान में। नाउ इट इज़ टाइम टू सिट डाउन एंड से कि जी इसका कोई हल निकले। अच्छा सर, ये जो मुकदमा आप मुख्तलिफ शहदा के घरों में भी गए, एक लापता अफराद की कोई फहरिस्त भी आप मुरतब कर रहे थे, उस पर कोई कामयाबी मिली है? देखिए, लापता अफराद जितने भी हमारी टीमें बनी हैं और एक सेल बना हुआ है, हम कोशिश कर रहे हैं, हमारा इंटरनल एक प्रोसेस हमने शुरू किया, उन सब लोगों पे कर रहे हैं। वो 200 आपने नंबर सुना होगा, वो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उमर अयूब साहब ने कहा था, और 200 का नंबर मौजूद है। लेकिन हम फिगर आउट कर रहे हैं अपने जितनी भी ज़ीली तंजीमें हैं उनके साथ। और इस बारे में तो सर वज़ीर आला ने खैबर पख्तूनख्वा ने वज़ीर आज़म को ख़त लिखा है और अभी तक वज़ीर आज़म ने कोई जवाब नहीं दिया। इस बारे में आप क्या कहते हैं? देखो, हमारा राइट है कि कहाँ लोग आए थे, गोली चली, किस तरीके से चली, इसके तो एक प्रोसेस तो आगे बढ़ेगा। अच्छा सर, ये जो हलाकतें हुई हैं तो इन हलाकतों का जो मुकदमा दर्ज कराने का भी कहा गया कमेटी में, मेरे ख्याल में आपके वो भी हुआ है, फैसला भी हुआ, तो इसका क्या? देखिए, ये पहले से एक तरीक़ाकार रहा है, जो पहले भी ऐसा हुआ है, उनकी भी मुकदमे दर्ज है। तो आप एप्लीकेशन देते हैं, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है कि एक वकूए पे 2 FIR नहीं हो सकती, एक FIR होगी, और हम उसमें कंप्लेन भी फ़ाइल कर रहे हैं। लेकिन जो भी हम फ़ाइल करें कोर्ट में, वो कानून के मुताबिक हम फ़ाइल करेंगे। और किस किस को नामजद करेंगे? वो देखिए, कानून यही है कि उसमें से जो ज़िम्मेदारान होते आप उनके पास करते। ये ज़रूरी नहीं होता कि वो बंदे का नाम दे दें जिसने गोली चलाई है, बस सरकार के सारे लोग आप नामिनेट होते हैं इन किस्म के केसेस में। इसी तरह जो है मॉडल टाउन का वकूआ हुआ था, उसमें भी ऐसा ही था, और बुख्ती की शहादत जब हुई थी या उसको जो मरवाया गया था, जो भी आप उनको कह दें, उस वक्त भी हुआ था। तो कुछ लोग नामिनेट हुए थे, नाम दिए गए थे। बीबी शहीद की शहादत से पहले उन पर जो अटैक हुआ था, उन्होंने भी नाम दिए थे और उन्होंने नाम लोगों को नामिनेट किया था। ये जो इस्तीफ़े आ रहे हैं कुछ कमेटी से, कुछ सियासी कमेटी से, कुछ और कमेटी से, तो इनके हवाले से आप? नहीं, देखो, ये पॉलिटिकल पार्टी है और पॉलिटिकल पार्टी में लोग आते जाते हैं, और हमारे बाज़ 1-2 बंदों ने कहा है, जिक्र किया है कि हम इस्तीफ़ा देते हैं, लेकिन सारे लोग हमारे साथ हैं और मुत्तहिद हैं। हामिद रज़ा साहब ने कहा है कि मैंने ऐसी कोशिश की है इनको, मतलब समझाने की कि 1 दिन पहले जो है ना लाहौर में वो जो एहतजाज का जो दिन था, नहीं, ये इंटरनल मामलात है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। थैंक यू। हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करेंगे बल्कि एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात, और अब हुकूमत से ही मुज़ाकरात के तैयार है। नहीं, क्या वो इंटरचेंजेबली नाम इस्तेमाल हुआ है। बैरिस्टर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बात करेगी तो उन लोगों से करेगी जिनसे पहले कोई कॉन्टेक्ट इस्टेब्लिश हो चुका था, और इसके लिए खान साहब ने कमेटी बनाई। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कोई ना कोई पेशरफ्त होगी,
ترقی اور پیش رفت ہونی چاہیے، کیونکہ ایسے مسائل کا ہر فورم پہ اور ہر طریقے سے حل ڈھونڈنا چاہیے، یہ ملک کی بہتری کے لیے ہے۔ بیسر صاحب، آپ کے کندھوں پر بڑی ذمہ داری ہے، ملک کی سب سے بڑی جماعت کو آپ اس وقت لیڈ کر رہے ہیں۔ 26 جون کو یہاں پر کچھ ہوا، ذمہ دار آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ آپ کے اپنے ایم این ایز، اپنے ایم پی ایز یہاں پر ورکرز کو کیا کر یہاں سے چلے گئے تھے؟ نہیں دیکھیں، 26 نومبر کو وہ یہ ضروری نہیں، ہمارے ایم این ایز ایم پی اے آ چکے تھے اور ان کے لیے یہ نہیں لازم تھا کہ اسی وقت اسی مومنٹ پہ یہاں موجود تھے۔ دھرنا ایک لانگ ٹرم پروسیس ہوتا ہے، اس میں ایز اینڈ وین یو گو وہ لوگ آتے ہیں، لیکن گولی نہیں چلنی چاہیے تھی، اور ہم آبویسلی اس کا ذمہ دار حکومت ہی کو سمجھتے ہیں کہ گولی نہیں چلنی چاہیے تھی۔ اور سر، ورکرز یہاں پر بستر و سامان بیٹھے ہوئے تھے، کھانے کو کچھ نہیں تھا، پینے کو کچھ نہیں تھا، حالانکہ کہا گیا تو تھا۔ دیکھو ابھی تو آئے نہیں تھے، سارا کچھ ہو جاتا اور لوگ خود بھی کرتے اور ارینج ہو چکا تھا، ابھی تو آئے نہیں تھے، پورے بیٹھے نہیں تھے، اپنے مقام پہ پہنچے نہیں تھے کہ گولی چلی اور ڈسپرس ہو گئے۔ دیکھو اس کو اس تناظر میں دیکھنا چاہیے، ایک سویلائز ملک میں آپ ان چیزوں کو اس تناظر میں دیکھیں کہ لوگ اگر نکلتے ہیں اور وہ اپنا بنیادی حق استعمال کرتے ہیں اور وہ اگر کہیں احتجاج کرتے اور وہ کہیں بیٹھ جاتے تو لوگ ان کی طرف لوگ بیچتے ہیں، ایک جرگہ بیچتے ہیں کہ آپ اٹھیں وغیرہ کر لیں، پھر ان سے بات کرتے ہیں 1 دن 2 دن 3 دن، ایسا تو نہیں کہ ابھی بیٹھے ہیں۔ بیک ڈور پر آپ سے مذاکرات چل رہے تھے، بیک ڈور پر مذاکراتی کمیٹی بھی بنائی گئی تھی، آپ نے اڈیالہ کا وزٹ بھی کیا تھا۔ دیکھو وزٹ میں نے ضرور کیا تھا، ہمارا ایک کنٹیکٹ اسٹیبلش ہوا تھا، لیکن وہ پراپر ہم آگے نہ بڑھ سکے۔ وجہ کیا بنی سر؟ وجہ کیا بنی سر؟ بس 1.5 لاکھ آ ہی جاتا ہے پولیٹیکل تو کبھی نواز شریف اور کبھی بگٹی صاحب مرحوم جو ہے ان کی اکھاڑ کے پیچتے تھے، تو سیاسی حکومت یہ ہوتا ہی رہتا، لیکن ان چیزوں کو پرسنل نہیں لینا چاہیے، ان چیزوں کو اس لائن میں نہیں لینا چاہیے کہ آپ اس کو ذاتی مخالفت کو نفرت میں بدل دیں، نفرت کو آپ دشمنی میں بدل دیں اور پھر وہ ہو جائے۔ دیکھیں بہت زیادہ ہو گیا پاکستان میں، ناؤ اٹ از ٹائم ٹو سٹ ڈاؤن اینڈ سے کہ جی اس کا کوئی حل نکلے۔ اچھا سر، یہ جو مقدمات مختلف شہداء کے گھروں میں بھی گئے، ایک لاپتہ افراد کی کوئی فہرست بھی آپ مرتب کر رہے تھے، اس پہ کوئی کامیابی ملی ہے؟ دیکھیں لاپتہ افراد جتنے بھی ہیں، ہماری ٹیمیں بنی ہیں اور ایک سیل بنا ہوا ہے، ہم کوشش کر رہے ہیں، ہمارا انٹرنل ایک پروسیس ہم نے شروع کیا، ان سب لوگوں پہ کر رہے ہیں۔ وہ 200 آپ نے نمبر سنا ہوگا، وہ انہوں نے پریس کانفرنس بھی عمر ایوب صاحب نے کہا تھا، اور 200 کا نمبر موجود ہے، لیکن ہم فگر آؤٹ کر رہے ہیں اپنے جتنی بھی ذیلی تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ۔ اور اس بارے میں تو سر وزیر اعلیٰ نے خیبر پختونخوا نے وزیر اعظم کو خط لکھا ہے اور ابھی تک وزیر اعظم نے کوئی جواب نہیں دیا، اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھو ہمارا رائٹ ہے کہ کہاں لوگ آئے تھے، گولی چلی کس طریقے سے چلی، اس کے تو ایک پروسیس تو آگے بڑھے گا۔ اچھا سر، یہ جو ہلاکتیں ہوئی ہیں تو ان ہلاکتوں کا جو مقدمہ درج کرانے کا بھی کہا گیا کمیٹی میں، میرے خیال میں آپ کے وہ بھی ہوا ہے، فیصلہ بھی ہوا، تو اس کا کیا؟ دیکھیں یہ پہلے سے ایک طریقہ کار رائج ہے، پہلے بھی ایسا ہوا ہے، ان کی بھی مقدمے درج ہے، تو آپ اپلیکیشن دیتے ہیں، سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے کہ ایک وقوع پہ 2 FIR نہیں ہو سکتی، ایک FIR ہوگی، اور ہم اس میں کمپلین بھی فائل کر رہے ہیں، لیکن جو بھی ہم فائل کریں کورٹ میں وہ قانون کے مطابق ہم فائل کریں گے۔ اور کس کس کو نامزد کریں گے؟ وہ دیکھیں قانون یہی ہے کہ اس میں سے جو ذمہ داران ہوتے آپ ان کے پاس کرتے، یہ ضروری نہیں ہوتا کہ وہ بندے کا نام دے دیں جس نے گولی چلائی ہے، بس سرکار کے سارے لوگ آپ نامینیٹ ہوتے ہیں ان قسم کے کیسز میں۔ اسی طرح جو ہے ماڈل ٹاؤن کا وقوع ہوا تھا، اس میں بھی ایسا ہی تھا، اور بگٹی کی شہادت جب ہوئی تھی یا اس کو جو مروایا گیا تھا، جو بھی آپ ان کو کہہ دیں، اس وقت بھی ہوا تھا، تو کچھ لوگ نامینیٹ ہوئے تھے، نام دیے گئے تھے۔ بی بی شہید کی شہادت سے پہلے ان پہ جو اٹیک ہوا تھا انہوں نے بھی نام دیے تھے اور انہوں نے نام لوگوں کو نامینیٹ کیا تھا۔ یہ جو استعفے آ رہے ہیں کچھ کمیٹی سے، کچھ سیاسی کمیٹی سے، کچھ کور کمیٹی سے، تو ان کے حوالے سے آپ؟ نہیں دیکھو یہ پولیٹیکل پارٹی ہے اور پولیٹیکل پارٹی میں لوگ آتے جاتے ہیں، اور ہمارے بعض 1-2 بندوں نے کہا ہے، ذکر کیا ہے کہ ہم استعفیٰ دیتے ہیں، لیکن سارے لوگ ہمارے ساتھ ہیں اور متحد ہیں۔ حامد رضا صاحب نے کہا ہے کہ میں نے ایسی کوشش کی ہے ان کو مطلب سمجھانے کی کہ 1 دن پہلے جو ہے نا لاہور میں وہ جو احتجاج کا جو دن تھا، نہیں یہ انٹرنل معاملات ہے، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ تھینک یو۔